यूके में रहने वाले एक पाकिस्तानी ने 10 साल के बाद अपने बीवी और बच्चों को अपने पास यहाँ पे यूके में बुलवाया। 3 बच्चे थे उनके और बीवी ने भी एयरपोर्ट पे आते साथ ही बच्चे जो थे वो अपने शौहर को थमाए और एयरपोर्ट पे ही उसने अपने शौहर से तलाक की डिमांड की और फिर एयरपोर्ट से ही वो अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गई। आखिर ऐसी क्या वजह थी कि उस पाकिस्तानी खातून ने यूके आते साथ ही अपने शौहर से अलैदगी का फैसला कर लिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ये जो पाकिस्तानी बैरून मुल्क आ जाते हैं ना, और आने के बाद क्या है कि ये इस चीज़ को बिल्कुल भूल जाते हैं कि भी हम अपने पीछे अपनी ज़िम्मेदारियां छोड़कर आए हुए हैं। उनसे आंख बचाते रहते हैं और यहाँ के चक्करों में आके इतने ज़्यादा मसरूफ़ हो जाते हैं कि भी हम लोग अपने पीछे अपनी एक बड़ी ज़िम्मेदारी छोड़ कर आए हैं, जिसे कि बीवी और बच्चे कहा जाता है। अब जी, ये जो मियाँ बीवी के केसेस में लड़ाइयाँ होती हैं, अलैदगियाँ होती हैं ना, इसमें कई एक केसेस में कसूर बीवी का होता है और कई एक केसेस में क्या है कि भी शौहर जो है ना इन सारे फसादात की जड़ होता है। और कुछ एक मामलात ऐसे होते हैं कि भी ना तो बीवी कसूरवार होती है और ना ही शौहर कसूरवार होता है, बल्कि कसूरवार होते हैं उनके घर वाले, यानी कि जो वालदैन होते हैं वो इन तमाम फसादात की जड़ होते हैं। लेकिन आज जो ये मैं एक कहानी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये एक ऐसे पाकिस्तानी जोड़े की कहानी है कि भाई शौहर जो था ना वो यहाँ पे यूके में आया हुआ था और इसको यहाँ पे आए हुए कोई तकरीबन 10 साल होने वाले थे। 10 साल एक बड़ा अरसा होता है जिसे कि मुंह से कहना होता है। और इस सारे टाइम पीरियड में क्या कि भी इसकी बीवी पाकिस्तान में मुकीम थी, अपने ससुराल में रह रही थी, एक जॉइंट फैमिली सिस्टम था और 3 इनके बच्चे थे। 2 बेटे और 1 बेटी थी इनकी, जो कि मतलब अब वहाँ पे ही इनकी ग्रोथ हुई थी और अब वहीं पे पले बड़े थे। लेकिन जी अब ये जो बंदा था ना यहाँ पे यूके में आके रह रहा, इसने मतलब इसकी बीवी ने इसको बहुत ज़्यादा कहा कि भी आप जो है ना वो मुझे अपने पास यहाँ पे बुला लें, क्योंकि वहाँ पे रहते हुए ये अपनी बीवी को खर्चा नहीं भेज रहा था। जितने भी पैसे ये यहाँ पे कमाता था ना वो अपने घर वालों को भेजा करता था और फिर आगे से माँ जो थी ना वो ये डिसाइड करती थी कि भी इस शख्स की जो बीवी है ना उसको कितने पैसे दिए जाएंगे माहाना खर्चे के तौर पे, और आगे उसके बच्चों को कहाँ पे तालीम दिलवाई जाएगी, वो कौन सी चीज़ें खरीदेंगे, ईद पे कौन से कपड़े लेंगे, कौन से नहीं लेंगे, किस तरह से गुजारा करेंगे और नहीं करेंगे। क्योंकि जो ये अपने पेरेंट्स को पैसे भेजा करता था ना, उससे वो आगे उन्होंने अपनी बेटियों की भी शादियां करनी थी और अपने जो उनके 2 बेटे थे ना उनको भी वो पैसे दिया करते थे। मतलब बेसिकली अगर देखा जाए तो ये जो बंदा यहाँ पे यूके में आया हुआ था ना, इसके सर के ऊपर ही पूरे का पूरा ख़ानदान पल रहा था। और जो उसके पैसों के सही हकदार थे, यानी कि उसके बीवी और बच्चे, उनको मतलब सदक़े या खैरात के तौर पे चंद रुपए ही दिए जाते थे और जो मेजर हिस्सा था वो आगे उसके भाइयों और बहनों में तक़सीम कर दिया जाता था उनके अखराजात उठाने के लिए। अब जी ये जो बीवी थी ना इसकी, वो बहुत ज़्यादा इंसिस्ट किया करती थी। मतलब शुरू-शुरू में तो ये था कि भी अभी मैं यहाँ पे आया हूँ, यहाँ पे सेटल डाउन होना है, तुम लोगों के अखराजात नहीं उठा सकता, और ये सारी बातें यानी कि हीले बहाने चल रहे थे। लेकिन अब क्या कि भी औलाद जो थी वो बड़ी हो रही थी और बीवी की तरफ से बार-बार मतलब इस चीज़ का तकाज़ा करने पे इसने क्या कि भी मतलब उसको टाल-मटोल करता रहता था। फिर जी क्या हुआ कि कोई 2 साल पहले ना इसकी बीवी की दोस्ती हो गई फ़ेसबुक के ऊपर किसी शख़्स के साथ, जो कि यहीं पे यूके में मुकीम था। और ये दोस्ती इस टाइप की थी कि भी फ़ेसबुक के ऊपर दोनों की आपस में बातचीत हो जाया करती थी और वो बताती थी कि भी मेरा शौहर यहाँ पे यूके में आया हुआ है और किस वीज़े के ऊपर है, लेकिन क्या है कि भी हमें ये यहाँ पे अपने पास नहीं बुला रहा। फिर अब उस जो पाकिस्तानी शख्स जिसके साथ इसकी फ़ेसबुक के ऊपर फ्रेंडशिप चल रही थी ना, उसने क्या कि भी इसको ना गाइड किया कि भी आप लोग अपना वीज़ा किस तरह से लगवा सकते हैं। पूरी इन्फॉर्मेशन उसने प्रोवाइड की और ये भी बताया कि भी आपका शौहर जो है ना वो सिर्फ़ और सिर्फ बहाने लगा रहा है। ये पॉसिबल है कि आप लोग उसके पास यहाँ पे यूके में आके अपनी ज़िंदगी गुज़ार सकते हैं। एक तरह से उसने इसको गाइड ही किया था। फिर जी अब जब बीवी ने ना पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन ले ली और जब उसको ये बात पता चल गई कि भी उसका और उसके बच्चों का वीज़ा लग सकता है अपने शौहर के वीज़े की बेस पे,
تو کیا کہ اس نے اب مطلب فل ثبوت کے ساتھ نا اس کو انسسٹ کرنا شروع کر دیا، اور بچوں کو بھی یہی کہا کہ آپ لوگ اپنے فادر کو کہیں کہ بھی ہمیں اپنے پاس یہاں پہ یو کے میں بلوا لیں، کیونکہ یہاں پہ رہتے ہوئے ان کے ساتھ جو ظلم اور زیادتیاں ہو رہی ہیں نا وہ اس کو بھی گنواتے تھے، لیکن شوہر جو تھا وہ ان چیزوں کو کنسیڈر نہیں کر رہا تھا، کیونکہ یہاں پہ آنے والے جتنے بھی بیرون ملک رہنے والے پاکستانیز ہوتے ہیں نا، ان کے آنکھوں کے اوپر اپنے فیملی یعنی کہ ماں باپ اور بہن بھائیوں کے پیار کی ایک ایسی پٹی بندھی ہوئی ہوتی ہے جو کہ اس وقت کھلتی ہے جب وہ ان کو ڈنگ مارتے ہیں۔ بس اسی طرح سے بحث و تکرار ہوتی رہی، بیوی جو تھی وہ اس حق میں تھی کہ بھی ہم لوگ جو ہیں وہ اپنے مطلب شوہر کے پاس وہ اور اس کے بچے یو کے میں چلے جائیں تاکہ ان کی زندگی جو ہے نا وہ سکون میں آ جائے۔ اب بہت زیادہ انسسٹ کرنے کے اوپر جب کہ شوہر کے پاس کوئی بھی راستہ نہیں بچا، جب اسے پتہ چل گیا کہ بیوی کو اب سارے راستے اور طریقے جو ہے نا وہ پتہ چل چکے ہیں اور اس کا کوئی بھی بہانہ اب کارآمد نہیں ہوگا نا، تو خیر کیا کہ اس کو اپنی بیوی اور بچوں کا نا یہاں پہ یو کے آنے کا ویزا لگوانا پڑا۔ بڑے ہی خوش تھے اس کے بیوی اور بچے کہ بھی اب ہم لوگ نا یو کے جا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف کیا تھا کہ بھی جو شوہر کے گھر والے تھے ان کے سینوں کے اوپر سانپ لوٹ رہے تھے کہ بھی اب یہ اس کے بیوی بچے وہاں پہ چلے جائیں گے تو ہمارا جو خرچہ ہر مہینے آ رہا تھا نا اب اس میں کمی ہونا شروع ہو جائے گی۔ ساس نے آتے وقت بھی جو تھا نا اس کو تانے تشنے دینا اور اس کو جلی کھٹی سنانا نہ چھوڑیں کہ بھی اب تم وہاں پہ چلی جاؤ گی اور وہیں کی ہو کے رہ جاؤ گی، اور اب یہ نہ ہو کہ بھی وہاں پہ جا کے ہمارے لڑکے کو اپنی مٹھی میں کر لو اور یہ اور وہ بہت ڈھیر ساری اس نے باتیں سنائی، لیکن اب بیوی کے دل میں تو کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ اس نے جو تھا نا مطلب جس بندے کے ساتھ اس کی فیس بک کے اوپر فرینڈشپ ہوئی تھی اور جس نے اس کو ساری انفارمیشن دی تھی کہ بھی یہاں پہ یو کے میں کس طرح سے آنا ہے اور کس طرح سے ویزا لگوانا ہے، اب اس کے ساتھ نا اس کی دوستی مطلب مور دین اس انفارمیشن سے زیادہ ہو چکی تھی۔ اس نے نا اس کو ایئرپورٹ پہ بتا دیا تھا کہ بھی میں اس فلائٹ میں اور اتنے بجے جو ہے نا وہ اس ایئرپورٹ کے اوپر آ رہی ہوں۔ اب وہ بندہ بھی نا جس کے ساتھ اس کی دوستی ہوئی تھی فیس بک کے اوپر وہ وہاں پہ پہنچنے والا تھا جبکہ اس کی فلائٹ وہاں پہ لینڈ ہونی تھی۔ اب جیسے ہی اس پاکستانی کے بیوی اور بچے یہاں پہ یو کے میں لینڈ ہوئے نا، تو بیوی نے جو تھا نا اپنے شوہر کو اس کے تینوں بچے سپرد کیے کہ بھی یہ تمہارے بچے ہیں اور تم ان کے باپ ہو، اسلامی طریقے کے مطابق اب تم ہی ان کی کفالت کے ذمہ دار ہو، اپنے بچے سنبھال لو اور مجھے دو تم طلاق، کیونکہ بھی میں اب تمہارے ساتھ مزید نہیں چل سکتی، جس جہنم میں تم مجھے وہاں پہ پھینک کر آئے تھے مجھے اس جہنم سے فرار چاہیے تھا، اور اس سے زیادہ اچھا طریقہ مجھے اور کوئی نہیں مل سکتا تھا کہ بھی میں یہاں پہ یو کے میں لینڈ کروں اور یہاں کے قوانین کے مطابق میں تم سے علیحدگی اختیار کروں۔ مزید یہ کہ اس نے اس کو یہ بھی تھریٹ کی کہ مجھے یہاں کے تمام قوانین پتہ ہیں اور مجھے جو ہے وہ یہاں پہ اب سٹے کرنے کے لیے تمہارے کسی بھی سٹیٹس کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آف کورس اس کی بیہائنڈ دا سین دوستی جو تھی وہ ایک اور شخص کے ساتھ چل رہی تھی، اور جی اس نے مطلب پولیس کی بھی اس کو تھریٹ دی کہ اگر اس نے جو ہے نا اس کو چھوڑنے یا علیحدگی اختیار کرنے میں کوئی بھی رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی تو کیا کہ یہ پولیس کال کر لے گی، اور اس کے پاس تمام ایویڈنسز ہیں کہ اس کے والدین وہاں پہ پاکستان میں رہتے ہوئے اس کے اوپر جو ظلم اور زیادتیاں کرتے رہے ہیں یہ ان کو ثبوت کے طور پہ پیش کر دے گی۔ پھر جی اس کی بیوی نے وہیں پہ اس کو گڈ بائی کہا اور وہ اپنے مطلب ایک نئے سفر کے اوپر روانہ ہو گئی اس شخص کے ساتھ جس کے ساتھ کہ اس کی آن لائن فرینڈشپ ہوئی تھی۔ تو جی یہ بہت بڑا سنگین مسئلہ ہے کہ یہ جو مرد حضرات بیرون ملک آ جاتے ہیں اپنے بیوی بچوں کو پیچھے چھوڑ کے اور بعد میں ان کی خبر گیری بھی نہیں کرتے اور ان کو نان نفقے کے نام پہ کیا ہے کہ بھی ان کا اخراجات بھی نہیں اٹھاتے اور ان کو اپنے گھر والوں کے رحم و کرم کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں نا، تو آپ لوگ جانیے کہ بھی آپ لوگ واقعی میں بہت بڑی زیادتی کرتے ہیں، کیونکہ بیوی نہ تو آپ کی کوئی زر خرید غلام ہوتی ہے اور نہ ہی وہ مطلب یہ ہے کہ بھی آپ کے ان چند روپوں کی محتاج ہوتی ہے جو کہ آپ لوگ اس کے اخراجات پورا کرنے کے نام پہ دیتے ہیں، اس کو آپ کا سہارا چاہیے، آپ کا ساتھ چاہیے اور زندگی گزارنے کے لیے ایک پراپر وے چاہیے ہوتا ہے۔ تو اس طرح کے کارنامے سر انجام دینے سے پہلے نا ان کا نتیجہ بھی آپ لوگ سوچ لیا کریں، کیونکہ وہ بھی ایک انسان ہوتی ہے۔
अब आप लोग ये मत सोचिए कि मैं इस औरत को जो है ना, इसने जो इक़दाम उठाया और उसको एयरपोर्ट के ऊपर ही गुड बाय कह के किसी और के साथ चली गई, मैं कह रही हूँ कि उसने बिल्कुल सही कोई फ़ैसला किया अपनी ज़िंदगी का। लेकिन ये है कि वो लोग जो कि इस तरह के काम करते हैं कि अपनी बीवियों को पीछे छोड़ के वो भूल जाते हैं, तो यकीन मानिए आप लोग इन तमाम कामों के जो ज़िम्मेदार हैं ना, वो खुद होते हैं। पहले बुराई को आप लोग खुद जन्म देते हैं और फिर बाद में कहते हैं कि भी दूसरा बुरा कर गया है। कभी उसकी जगह पे भी जाके सोचें कि वो कितने मुश्किल हालात में पीछे आप लोगों के पेरेंट्स के साथ ना गुज़ारा कर रहे होते हैं। तो आप लोग अपनी राय का इज़हार ज़रूर कर सकते हैं कि वो लोग जो कि अपनी बीवी बच्चों को पीछे छोड़ के बैरून मुल्क आ जाते हैं और दूसरों के रहमो करम के ऊपर उनको छोड़ देते हैं, तो ऐसे लोगों को अपनी ज़िंदगी में कौन-कौन से इक़दाम करने चाहिए, कौन से ऐसे फ़ैसले करने चाहिए कि उनकी ज़िंदगियों में ऐसे मसाइल जो हैं वो जन्म ना लें। अल्लाह ताला हम सब के लिए दुनिया और आखिरत में ढेरों ढेर आसानियाँ पैदा फरमाए। अपनी दुआओं में हमें याद रखिएगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में विद समथिंग न्यू एंड समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग। अंटिल देन अल्लाह हाफिज़।